सुलेमान में कोहे सुलेमान में महकमा ज़राअत का इनकलाबी इक़दाम। हुकूमत पंजाब ने कोहे सुलेमान में महकमा ज़राअत के इंतजामी ढांचे की मंजूरी दे दी। हुकूमत पंजाब ने 18 करोड़ 50 लाख के मंसूबे की मंजूरी दे दी है। कोहे सुलेमान में महकमा ज़राअत के दफातर कायम किए जाएंगे। तो आपको बता रहे हैं डीजी खान, कोहे सुलेमान में महकमा ज़राअत का इनकलाबी इक़दाम। हुकूमत पंजाब ने कोहे सुलेमान में महकमा ज़राअत के इंतजामी ढांचे की मंजूरी दे दी। हुकूमत पंजाब ने 18 करोड़ 50 लाख के मंसूबे की मंजूरी दे दी। कोहे सुलेमान में महकमा ज़राअत के दफातर कायम किए जाएंगे। इस हवाले से मैं ज्वाइन किया है ब्यूरो चीफ मोहसिन उल मुल्क ने। जी मोहसिन, बताइएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, कोहे सुलेमान जो पहाड़ी सिलसिला है, डीजी खान का अब तहसील की हैसियत इसको इख्तियार है और सरदार उस्मान बुज़दार जो कि वज़ीर आला पंजाब है, उनका अपना आबाई इलाका है। तो यहाँ पर एक बड़ी लैंड मौजूद थी जिसके ऊपर काफी अरसे से ये गौर व फिक्र किया जा रहा था कि क्यों ना इसको एग्रीकल्चर के हवाले से इस्तेमाल किया जाए, चूंकि यहाँ का मौसम भी थोड़ा सूदमंद है। तो इस हवाले से अब इनकलाबी इक़दाम किए जा रहे हैं और इसमें सबसे पहले 185 मिलियन का ये मंसूबा मंजूर हुआ है, जिसमें तमाम तर महकमा ज़राअत का जो इंतजामी ढांचा है उसको पाए तकमील तक पहुंचाया जाएगा। ना सिर्फ बल्कि इसके साथ साथ 3 ऐसी फसलें हैं जो कि यहाँ पर काश्त करने का भी कहा जाएगा, जिसमें कोहे सुलेमान के अपने जो मुकामी अफराद होंगे उनको इन्वॉल्व किया जाएगा, उनको बताया जाएगा। जिसमें सब्जियां हैं, मुख्तलिफ ऐसी सब्जियां जो कि पंजाब में गर्मियों के दौरान नहीं पैदा होती, तो वो सब्जियां कोहे सुलेमान से ना सिर्फ आसानी से पंजाब तक आ सकेंगी बल्कि फंड्स की मंजूरी दे दी गई है। तो ये बताएं कि फंड्स कब तक जारी होंगे और दफातर कहाँ कहाँ बनाए जाएंगे? देखिए, इसका मेन दफ्तर जो तो भारती में बनाया जाएगा, जो कि सरदार उस्मान बुज़दार का अपना आबाई इलाका है। तहसील कोहे सुलेमान का वो हेडक्वार्टर भी कहलाता है। तो यहाँ पर महकमा ज़राअत की एक प्रपोजल थी जिसके हवाले से यही कहा जा रहा था कि इस प्रपोजल को फाइनलाइज नहीं किया जा रहा था। अब इसका ना सिर्फ फाइनलाइज कर लिया गया बल्कि तमाम तर जो फंड्स हैं उनकी भी पंजाब हुकूमत ने मंजूरी दे दी है। और अब इस मंजूरी के बाद ना सिर्फ बिल्डिंग बनेगी बल्कि महकमा ज़राअत अपनी जो लेटेस्ट मशीनरी है कोहे सुलेमान में वो भी इंस्टॉल करेगा, वो भी लाएगा, ताकि जिद्दत के साथ ज़राअत को कोहे सुलेमान में फ़रोग़ दिया जाए और मुकामी अफराद को जिसका फायदा हो। इसमें कपास की काश्त भी होगी, इसके साथ साथ गंदम की काश्त होगी और उसके साथ साथ जैतून। ऐसा कोहे सुलेमान में महकमा ज़राअत के दफातर कायम किए जाएंगे। ब्यूरो चीफ मोहसिन उल मुल्क आप तफसीलात बता रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। रुख करेंगे लिया का, जहां जिला भर में तरक्याती काम तेजी से जारी। लिया में 40 करोड़ रुपए के फंड से 159 स्कीमों पे काम जारी है। डिप्टी कमिश्नर असफर ज़िया की ज़ेर सदारत डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमेटी का इजलास में MPA ताहिर रंधावा, म्यूनसिपल कमेटी के अफसरान ने शिरकत की। तरक्याती कामों के म्यार पर कोई समझौता नहीं किया जा रहा, ऐसा कहना है DC का। तो आपको बताएं, इस हवाले से लिया में जिले भर में तरक्याती काम तेजी से जारी है। लिया में 40 करोड़ रुपए के फंड से 159 स्कीमों पर काम जारी है। मुल्तान में एडिशनल IG जनूबी पंजाब जफर इकबाल का RP ऑफिस का दौरा। एडिशनल इंस्पेक्टर जनरल जफर इकबाल को RP ऑफिस पहुंचने पर सलामी पेश की गई। एडिशनल इंस्पेक्टर जनरल जनूबी पंजाब जफर इकबाल की सदारत में रीजन की क्राइम मीटिंग हुई। मीटिंग में DPO लोधरा, DPO बिहाड़ी, DPO खानेवाल ने शिरकत की। जनूबी पंजाब में पुलिस इस्लाहात के जरिए रवायती सिस्टम में तब्दीली लाने की कोशिश करेंगे। उन्होंने कहा कि कानून की हुक्मरानी और मजलूम की दाद रसी पुलिस का नस्ब लाइन है। इस हवाले से उनका मजीद क्या कहना था, जान लेते हैं महार इमरान से। जी महार इमरान, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, एडिशनल IG जनूबी पंजाब कैप्टन रिटायर्ड जफर इकबाल साहब ने मुल्तान में जो ओहदा संभालने के बाद जनूबी पंजाब में बाकायदा तौर पर काम का आगाज़ कर दिया है और विजिट्स भी बाकायदा तौर पर शुरू हो गए हैं। इसी सिलसिला की कड़ी में आज RPO ऑफिस का ये विजिट किया गया है। सबसे पहले सर आपको खुश आमदीद कहते हैं जनूबी पंजाब में रोही की जानिब से ख़ास तौर पर। ये बताइएगा क्या आपका मिशन होगा, क्या मकसद होगा इस ओहदे पर काम करने का? बहुत मेहरबानी आपकी। मकसद इंशाल्लाह वही होगा जिस मकसद के तहत ये सूबा जो है बनने जा रहा है। चूँकि एक बुनियादी ढांचा यहाँ पे खड़ा कर दिया गया है और उसका जो मैंडेट है, जो मकासद हैं, वो यही है कि लोगों को, जनूबी पंजाब के लोगों को डोर स्टेप पे उनकी जो मुश्किलात हैं उनका हल निकाला जाए और
پبلک کے جو بھی مسائل ہیں، کمپلینٹس ہیں، ان کو بجائے لاہور جانے کے وہ ملتان میں ہی ان کے مسائل کا حل کیا جائے، اور اسی طرح جو پولیس فورس ہے ان کے بھی جو ایشوز سارے جو ہیں وہ یہیں پہ ختم ہوں تاکہ ان کے مسائل یہاں پہ جلدی اور بہتر انداز میں اور اچھے انداز میں وہ سیٹل ہوں۔ تو انشاءاللہ جو سب سے پہلا مقصد تو یہ ہے کہ جو لوگ ہیں دور دراز کے جن کا ڈائریکٹلی مسائل پولیس کے ساتھ ہوتے ہیں، ان کی کمپلینٹس ہیں، ہم جو کمپلینٹس ہیں ان کو بہتر سے بہتر انداز میں اور جلدی سے جلدی اس کا کوئی حل نکالیں اور ان کی مدد کریں۔ یقیناً پولیس کا جو کام ہے وہ لوگوں کی جان و مال اور جو عزت ہے، آنر ہے، اس کو پروٹیکٹ کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ میں اور میری فورس، میرے افسران جو ہے، ہمارا سب سے بڑا مقصد یہی ہوگا کہ ہم جو توقعات ہیں ہم سے، پولیس سے، گورنمنٹ کی، پبلک کی اور جو دیگر جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان پہ ہم پورا اتریں۔ سر خاص طور پہ سٹنگ کے حوالے سے جو ہے بھاولپور ڈی جی خان کا کیا سٹنگ پلان آپ کا ہوگا ملتان میں یا وہاں کون سے دن؟ انشاءاللہ اب جیسا کہ آپ جانتے ہیں میرا مین آفس یہاں پہ ہے۔ اوش شریف میں دربار حضرت جمال درویش روڈ کا سیوریج سسٹم ناکارہ ہو گیا۔ روڈ پر گٹروں کا گندا پانی ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگا ہے۔ اس حوالے سے مزید جان لیتے ہیں نمائندہ روحی سجاد حسین سے۔ جی سجاد حسین۔ جی بالکل، اوش شریف بزرگان دین کی دھرتی ہے، یہاں پر بہت سارے بزرگان دین کے مزارات ہیں، ان میں سے ایک مزار حضرت جمال درویش رحمۃ اللہ علیہ کا بھی ہے۔ اس وقت میں جمال درویش روڈ پر موجود ہوں، جس کا سیوریج سسٹم عرصہ کئی سال سے ناکارہ ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے قریبی مکینوں کو، قریبی رہائش لوگوں کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ بدبو اور توفن کی وجہ سے وبائی امراض بھی پھوٹ رہے ہیں۔ مسجد یہ بالکل قریب ہے اس روڈ پر، جہاں پر لوگوں کو نماز کے لیے جانے کے لیے بھی شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ہمارے ساتھ یہاں پر کچھ علاقہ مکین موجود ہیں۔ اتنا عرصہ تھی کہ یہ روڈ دے ہوتے جرا پانی کھڑے تھے، گندگی ہے، بدبو ہے، توفن ہے، کیا کیوں کام نہیں تھی نا جناب 5 سال سے 10 سال تو بلکہ 20 سال ہو سن 20 سال تو بڑھان پہ ساڈا کوئی کام نہیں تھیندا پیا تھا۔ یہ گلی ساری خراب ہے، نماز پڑھانا نو کپڑے خراب تھی ساڈے ولا وال نو کپڑے بدلا نو وال نماز پڑھ دوں۔ یہ ساری عرصے تو جڑا ہے سروے لائن بند ہے، ساڈا کوئی گال نہیں سن دے، کوئی ساری گال نہیں سن دے، ایسا پیٹ تے کھڑ گئے ساری گال کوئی نہیں سندا۔ ساری گال کوئی اتنے سنیں تو سنیں، اتنا کوئی نہیں سنتا ساری گال۔ جناب اعلیٰ گزارش ہے جو بھائی سارے جرا ہے نا یہ سروے لائن جرا ہے ٹھیک کی وجہ اصل بہت پریشان ہے، باہر نکل دوں کپڑے گاندھی ہوئے سارے۔ جی بالکل، یہ ہمارے ساتھ یہاں پر موجود ہیں اہل علاقے، ان کا کہنا ہے کہ عرصہ کئی سال 10-12 سال ہو چکے ہیں یہاں کا سیوریج سسٹم جو عرصہ دراز سے۔ جی بہت شکریہ سجاد حسین، آپ بتا رہے تھے کہ علاقہ مکینوں کو آمد و رفت میں مشکلات کا سامنا ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں ملتان میں صاف پانی کی عدم فراہمی کے باعث پیٹ کے امراض میں اضافہ۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 250 گیسٹرو کے مریض مختلف ہسپتالوں میں جا پہنچے۔ بات کریں گے اس حوالے سے، بلال نیازی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بلال بتائے گا۔ جی بالکل، ملتان میں گیسٹرو کی صورتحال کے حوالے سے بات کریں تو گیسٹرو کے مریضوں میں اضافہ دیکھنے میں نظر آ رہا ہے۔ حالانکہ ٹیمپریچر میں کمی سامنے آئی ہے، لیکن صاف پانی کی عدم فراہمی کے باعث مریضوں کی تعداد میں ہم روزانہ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں اضافہ نظر آ رہا ہے۔ اگر ہم بات کریں گزشتہ 24 گھنٹوں کی تو 250 سے زائد مریض ملتان کے مختلف ہسپتالوں میں لائے گئے ہیں، جن میں بچے بھی شامل ہیں، خواتین بھی شامل ہیں اور مرد بھی شامل ہیں۔ چلڈرن کمپلیکس کی بات کریں تو چلڈرن کمپلیکس میں 70 سے زیادہ ایسے بچے لائے گئے ہیں جو کہ پیٹ کے امراض میں مبتلا ہیں، اور اس حوالے سے ڈاکٹرز کا یہ کہنا ہے کہ ان کی مین وجہ صاف پانی کی عدم فراہمی ہے۔ اس کے ساتھ اگر ہم بات کریں نشتر کی تو وہاں بھی گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران آؤٹ ڈور وارڈ میں اور ایمرجنسی میں 80 کے قریب مریضوں کو لایا گیا، جو کہ اس حوالے سے گیسٹرو کے مریض بتائے جا رہے ہیں۔ جبکہ ڈسٹرکٹ شباشی ہاسپٹل کی بات کریں تو وہاں بھی آؤٹ ڈور وارڈ میں 50 کے قریب مریض لائے گئے ہیں، جبکہ فاطمہ جناح سول ہاسپٹل میں بھی 40 کے قریب مریضوں کو لایا گیا ہے۔ اس حوالے سے ڈاکٹر بہت شکریہ بلال نیازی، آپ نے اپڈیٹ کیا اس حوالے سے۔ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب احمد اویس ہائی کورٹ بار ملتان میں وکلا تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ ایک اصول کے اوپر استعفیٰ دے دیا، کبھی میں نے آج تک ریپینٹ نہیں کیا، مجھے ندامت نہیں ہوئی کہ میں نے کوئی غلط کام کیا، اور کبھی غلط کام کروں گا تو کھڑا ہو کے میں بالکل آپ سے تنقید سنوں گا، اور آپ کھلے بندوں مجھ پہ تنقید کیجیے گا۔ کبھی آپ کے سر جو ہیں میں نہیں جھکاؤں گا آپ کی نمائندگی کے اندر،
یہ میرا آپ سے وعدہ ہے اور عقیدہ ہے۔ تو جناب یہاں پر بھی بس میں یہی بات آپ سے دو ایک کرنا چاہتا ہوں، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ جتنا عرصہ یہاں پہ ہوں تو کچھ ایسے کام کر جاؤں کہ جس سے لیگل فیٹرنٹی کا فائدہ ہو، جس سے ہمارے وکلا بھائیوں کا فائدہ ہو۔ 2 کام 3 کام میں نے ابھی جو فوراً جن کے میں نے سینکشن لے لی ہے آپ کو بتانا چاہتا ہوں، بالکل چند ہی دنوں میں اور چند ہی ہفتوں میں انشاءاللہ وہ پایا تکمیل تک پہنچ کے آپ کے سامنے ضرور آئیں گے۔ پہلی بات ہم نے یہ کر دیا ہے، اور انشاءاللہ اس میں کیونکہ قانونی امینڈمنٹ ہونی ہے اور وہ قانون سازی ہو کے اور وہ بات مکمل ہو کے سامنے آ جائے گی، پورے پنجاب میں وثیقہ نویس کے ساتھ جب تک ایک وکیل کی مہر کے ساتھ سگنیچر نہیں ہوں گے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی پورے پنجاب میں۔ اور دوسری بات، ڈسٹرکٹ لیول کے اوپر ہمارے میجورٹی وکلا آپ بھی جانتے ہیں ہم بھی جانتے ہیں کہ ساری زندگی گزار دیتے ہیں، اور بعض اوقات بالکل بڑھاپے کے اندر بھی وہ ان کے پاس ایسی کوئی شیلٹر نہیں ہوتا کہ جہاں پہ سکون سے ان کی فیملی رہ سکے۔ تو ہم نے ایک یہ سوچا ہے، اور یہ انشاءاللہ تعالی اس کے اوپر میں نے چیف منسٹر پنجاب سے سینکشن لے لی ہے، اور اب اس کے اوپر ایک باقاعدہ سے کام بھی ہم نے شروع کر دیا۔ وہ یہ ہے کہ ڈسٹرکٹ لیول کے اوپر ہم لوکلائزڈ ہاؤسنگ اسکیم وکلا کے لیے بنائیں گے، جس میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں بہاولپور میں کپاس کے کاشتکار اپنی فصل سے مایوس ہے۔ لاکھوں روپے کے سپرے کے باوجود بیماری کنٹرول نہیں ہو سکی۔ سفید مکھی کی وجہ سے فصل کا شدید نقصان ہوا ہے، کاشتکاروں کا ایسا کہنا ہے۔ بات کریں گے اس حوالے سے ہمارے ساتھ موجود ہیں اطلاع شاری۔ اطہر اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، ایسے کپاس کی فصل کے حوالے سے بات کریں تو اس وقت کپاس کی فصل جو ہے وہ چنائی کے مرحلے میں پہنچ چکی ہے، لیکن اس کا پھل جو ہے وہ بہت کم ہے۔ اس دفعہ کپاس کے ساتھ کیا حالات بنے ہیں، میرے ساتھ ایک کاشتکار جو ہیں وہ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ ایسے ہی فرماؤ کیا ان دفعہ حالات ہیں کپاہ دے، چوکھیاں سپرے کیتے ہوئے چوکھا پھل ہے، کیا حالات ہیں؟ بھائی کوئی حالات کا نہیں، کپاہ دے غریب عوام بہت پریشان ہے، اتنی کہ حد تو زیادہ۔ تے عمران خان جن آئے حکومت وچ ہر بندہ پریشان ہے، روٹی روزی تو ہر بندہ کوئی برتن ویچ کے کھانا کھا رہا ہے، کوئی اٹے واسطے پریشانی ہے، اتنی کہ مجبور ہے غریب آدمی ہے۔ جتنا خرچہ کپاہ تے اند باتھیا پہ تو لگتے نکلا سی؟ نہیں بہت نقصان ہے، ڈبل مقروض ہی گیا عوام، ایسا مقروض ہے، لاکھوں روپے لوگوں نے لیونے بہت پریشان ہے، بہت حالات خراب ہے۔ جس کاشتکار کو خوشحال ہونا چاہیے تھا وہ لاکھوں روپے کا مقروض ہو چکا ہے، اور کپاس کا یہ حال ہے کہ اس سے کوئی آمدنی آتی ہوئی دکھائی۔ بہت شکریہ اطلاع شاری، آپ نے اپڈیٹ کے حوالے سے۔ خانیوال میں کپاس کی فصل سفید مکھی کے حملے کے باعث متاثر، کپاس کی فصل میں کمی کے باعث آڑھتیوں کا کاروبار بری طرح متاثر ہوا ہے۔ اس حوالے سے مزید جان لیتے ہیں ندیم مغل سے۔ جی ندیم بتائیے گا۔ جی کپاس کی فصل سفید مکھی کے حملے کے باعث جو ہے بری طرح متاثر ہوئی، تو غلہ منڈی خانیوال میں بھی صورتحال یہ ہے کہ یہاں بھی کپاس جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر غلہ منڈی میں پہنچی ہے، تو کاروبار لوگوں کا یہاں پر بری طرح متاثر ہوا ہے۔ اس پر ہم بات کریں گے، ہمارے سے مزید خانیوال کے غلہ منڈی کے آڑھتی موجود ہیں، ان سے جانیں گے۔ جی بتائیے گا کہ کپاس کی فصل بری طرح متاثر ہوئی ہے تو ٹارگٹ سے کتنی کم ہوئی ہے اور کیا صورتحال ہے غلہ منڈی؟ جی ابھی تو سیزن جو ہے وہ فل پیک پر ہے، لیکن آپ یہ دیکھ رہے ہیں غلہ منڈی خانیوال جو ضلع خانیوال کا سب سے بڑا جو کاروباری مرکز ہے، یہاں پر جو ہے نا بالکل کپاس نہ ہونے کے برابر ہے، بلکہ یہ تھرڈ جو ہے وہ ٹریکٹر ٹرالیوں کو اڈے کا منظر جو ہے نا وہ پیش کر رہا ہے۔ سفید مکھی نے اس دفعہ جو ہماری مین معیشت کی ریڑھ کی ہڈی جسے کارٹن کہا جاتا ہے اس کا بالکل ہی جو ہے نا وہ رگڑا نکال دیا، اور کاشتکار اس وقت بہت زیادہ انتہائی پریشان ہے۔ بیلز جو ہے وہ ہمارے ملک کی زرعی ملک ہے، بہت بڑا زرعی نظام ہے پاکستان میں، آپاشی نظام ہے، اس میں جو ہے وہ 1 کروڑ پلس جو ہے نا وہ ہمیشہ بیلز ہوتی تھی، لیکن اس دفعہ جو ہے نا وہ لگتا ہے کہ یہ 50 پلس بھی نہ ہو سکے۔ اس حوالے سے کاشتکار تو پریشان ہی ہے، آڑھتی بھی پریشان ہے، پلے دار بھی پریشان ہے۔ یہ ایک کاروباری مرکز ہے جہاں پر لوگوں کی روزی وابستہ ہوتی ہے، اور اس مرکز سے جو ہے نا وہ لوگ پیسہ لے کر جاتے ہیں پورے شہر میں، پورے ضلع میں جو ہے وہ اپنا پیسہ خرچ کرتے ہیں اور رونقیں بحال ہوتی ہیں۔ اب دیکھتے ہی ہیں کہ گورنمنٹ جو ہے وہ اس ہماری معیشت کی ریڑھ کی ہڈی کو
तो किस तरीके से बहाल करने के लिए क्या इकदामात करती है? जी बिल्कुल, यहाँ पर आड़तियों का यही कहना है कि कपास की फसल में कमी के बाद आड़तियों का कारोबार बुरी तरह मुतासिर हुआ है। नदीम मुगल आप तफसीलात बता रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। सरगोदा के शहरी मुजर सेहत पानी पीने पर मजबूर, मेन वाटर सप्लाई के तालाब गंदगी और खस्ता हाली का शिकार हैं। अरसदराज से वाटर सप्लाई की सफाई नहीं हुई। अपडेट करेंगे इस हवाले से जुनैद खान। जुनैद बताएगा। जी इस वक्त हम मौजूद हैं सरगोदा की मेन वाटर सप्लाई में, जो कि 1925 में जिसे तामीर किया गया था। जो वाटर सप्लाई है इसका पानी जो है वो सारे शहर में फराहम किया जाता है, और जो वाटर सप्लाई का पानी है वो मुजर सेहत करार दिया जा चुका है। कई दफ़ा इस सेहत के हवाले से महकमा सेहत भी इसे मुजर सेहत करार दे चुका है, लेकिन वाटर सप्लाई की सूरत हाल इंतहाई ख़राब है। गंदगी से जो तालाब हैं इसके वो अटे हुए हैं। वाटर सप्लाई की जो पानी है, जो उनके तालाब हैं, इनकी सफाई अर्ज़ दराज से नहीं हो सकी, जिसके बायस शहरी जो हैं वो मुजर सेहत पानी पीने पर मजबूर हैं। गुज़िश्ता दौर हुकूमत हो या मौजूदा हो, वो कोई भी सरगोदा के शहरियों को साफ़ पानी फराहम करने के हवाले से तवज्जो देने के लिए तैयार नहीं है, जिसके बायस शहरी जो है मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं, और इंतज़ामिया जो है वो भी इस हवाले से ध्यान नहीं दे रही ताकि सरगोदा के शहरियों को साफ़ पानी मिल सके। अगर आपको मैं इसके साथ साथ बताता चलूँ कि रोज़ाना की बुनियाद पर जो है 25 लाख गैलन शहरी रहे हैं। बहुत शुक्रिया जुनैद, आपने अपडेट किया। रुख करेंगे मुल्तान का, जहां सरकारी और निजी स्कूलों में कोरोना वायरस के टेस्ट जारी। अब तक मुल्तान के 26 स्कूल्स में कोरोना के टेस्ट किए जा चुके हैं। अपडेट करेंगे लिशबाग से। जी बिल्कुल, मुल्तान के निजी और सरकारी स्कूलों में कोरोना के टेस्ट जारी हैं। रैंडमली स्कूल सिलेक्ट किए जा रहे हैं और उनमें से बच्चों के टेस्ट किए जा रहे हैं। अगर टोटल स्कूल्स की बात की जाए तो 26 स्कूलों के टेस्ट किए जा चुके हैं, जिसमें से 12 बॉयज स्कूल्स हैं और 14 गर्ल्स स्कूल हैं। 1112 टोटल स्टूडेंट के टेस्ट किए गए हैं, जिसमें से 729 गर्ल्स हैं और 383 बॉयज हैं, और टोटल 1112 में से सिर्फ 2 बच्चों के टेस्ट जो हैं पॉजिटिव आए हैं, वो भी निजी स्कूल के। जो टेस्ट हैं वो रैंडमली स्कूल सेलेक्ट किए जा रहे हैं और उसमें से 30 या 40 बच्चों के टेस्ट किए जाते हैं। फिर उसके बाद सैंपल कलेक्ट करके ही फैसला किया जाता है। अगर किसी बच्चे का टेस्ट ही आता है तो ही स्कूल को डिसइंफेक्ट किया जाता है। इसी तरह एजुकेशन। बहुत शुक्रिया लिशमा, आपने अपडेट किया इस हवाले से। एक बार फिर से रुख करेंगे सरगोदा का, जहां कमिश्नर डॉक्टर फराह ने डिवीजन भर में सहूलतों की फराहमी की तफसीलात तलब कर ली। डायरेक्टर सोशल सिक्योरिटी और डायरेक्टर मेडिकल को हिदायत जारी कर दी। वर्कर्स हमारा कीमती असासा है, कमिश्नर का ऐसा कहना है। अपडेट करेंगे इस हवाले से ब्यूरो चीफ सरगोदा फसीला बताएगा उन्होंने मजीद क्या कहा। आज बिल्कुल डिवीजन भर में काम करने वाले महकमा सोशल सिक्योरिटी के तहत मुलाजमीन को तहफ़्फ़ुज़ात का सामना था और उनकी जानिब से अपनी तमाम तर शिकायत के हवाले से कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर को आगाह किया गया था, जिस पर कमिश्नर डॉक्टर फराह मसूद ने नोटिस लेते हुए जो मुतलका अफसरान हैं उनको हिदायत जारी की गई है कि डिवीजन भर में जितने भी हस्पताल, जितनी भी डिस्पेंसरीज और जितने भी जो मराकज़ हैं जहाँ पर तमाम तर तिब्बी सहूलियात फराहम की जा रही हैं और अदवायात फराहम कर रही हैं सोशल सिक्योरिटी के मुलाजमीन को, उस पर जो है रिपोर्ट मुरतब की जाए और तमाम तर तफसीलात जो है वो कमिश्नर ऑफिस में जमा करवाई जाएँ। इस हवाले से चारों इजला के जो हैं मुतलका अफसरान उनको आगाह कर दिया गया और कमिश्नर डॉक्टर फराह मसूद की जानिब से डायरेक्टर सोशल सिक्योरिटी मोहम्मद असलम और मेडिकल ऑफिसर मोहम्मद आरिफ को यह आगाह किया गया कि वो तमाम तर तफसीलात मुरतब कराएं, चूँकि ये जो मजदूर हैं, ये मुलाजमीन है, ये भी इस मुआशरे का हिस्सा है और उनको तमाम तर जो सहूलियत है वो फराहम करना इंतजामिया की जिम्मेदारी है और इस हवाले से हुकूमत की जानिब से भी इकदाम उठाए जा रहे हैं और तमाम तर सहूलियात फराहम करना इंतजामिया की जिम्मेदारी है। बहुत शुक्रिया फसीला, आपने अपडेट किया। बहावलपुर में कंटोनमेंट बोर्ड में अवामी नुमाइंदों की मुद्दत खत्म होने का मामला। वजारत दिफा का कंटोनमेंट बोर्ड के चीफ एग्जीक्यूटिव अफसरान को नए मेंबर तैनात करने की हिदायत। बहावलपुर में बोर्ड की हदूद में 3 सियासी मेंबरान मुंतखब हुए थे। बोर्ड की हदूद में सियासी मेंबरान की मुद्दत को 4 साल तक महदूद किया गया था। चेयरमैन मार्केट कमेटी अकरम चावन ने कहा कि जुमा बाजारों में सब्जियों और फलों की वाफिर फराहमी को यकीनी बनाया गया है। सेक्रेटरी मार्केट कमेटी और प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट एजाज सलीम ने कहा कि सिंध में टमाटर की फसल मुतासर होने से कीमतों में इजाफा हुआ है। इस हवाले से मजीद जान लेते हैं नुमाइंदा खुसूसी रजा मलिक से। जी रजा मलिक, बताइएगा। जी बिल्कुल, शहर में लगने वाले जो जुमा बाजार हैं, सस्ते बाजार हैं, उनके हवाले से ताहाल म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन, मार्केट कमेटी और जिला इंतजामिया की तरफ से ये फैसला नहीं हो सका कि वो बाजार कौन लगाएगा। अपनी मदद आपके तहत जो है वो बाजार लगाने का जो सिलसिला जारी है, 200 रुपये फी टन तक जो है वो दिया जा रहा है। लेकिन इन जो बाजार हैं इनमें
जो अशिया खुर्दनोश की फरहमी और जो रेट्स के हवाले से मार्केट कमेटी जो है वो मुतारिक हुई है और यहाँ आने वाले लोगों से न सिर्फ जो निर्ख किन निर्खों पर वो चीज़ें हासिल कर रहे हैं वो मालूम किया गया है। चीज़ों को निर्ख मार्केट कमेटी के मुताबिक करने के हवाले से हमारे साथ मौजूद है चेयरमैन है मार्केट कमेटी अकरम चावल जी। चावल साहब, ये बाजार अपनी मदद आपके तहत लगाया जाता है, जब अपनी मदद आपके तहत लगा रहे हैं तो कीमतें आप कैसे उसको मॉनिटर कर रहे हैं? देखिए, बात ये है, ये बाजार जो है ये हमारे म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन वाले लगा रहे हैं। हमारा मार्केट कमेटी का काम ये है कि जो एग्री प्रोड्यूस है ना, वो हम यहाँ हर किस्म के जो आलू है, प्याज है, टमाटर है, भिंडी है, तोरी है, वो प्रोवाइड होनी चाहिए। वो उनकी जो प्रोविजन है उनको मेंटेन करना हमारा काम है। प्राइस कंट्रोल है या दूसरी चीज़ें वो दूसरे डिपार्टमेंट्स के जिम्मे है उसके लिए। लेकिन ये है कि हमारे चूंकि सेक्रेटरी मार्केट कमेटी मजिस्ट्रेट भी हैं तो गाय बगाय हम ये भी चेक कर लेते हैं भाई कोई बंदा ओवर जो अपना जो मार्केट जो हमारी लिस्ट है उससे ज्यादा पैसे तो नहीं ले रहा। जी, सेक्रेटरी मार्केट कमेटी प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट भी हैं। हर चीज महंगे दामों रेट आप चेक कर रहे हैं, हर चीज हवाले से लोगों ने आपसे शिकायत भी की है, तो क्या कार्रवाई की है, कितने जुर्माने किए गए? सर बेसिकली तो पहले तो हमें टमाटर को डिस्कस कर लेना चाहिए कि उसकी फसल की क्या सूरत हाल है। इस वक्त जो है ना, जो सिंध की फसल है वो इस बारिशों की वजह से डैमेज हुई है और डैमेज होने की वजह से अब जो माल आ रहा है वो किला सैफुल्ला से आ रहा है ज़्यादातर ये जो, और बलूचिस्तान, और दूसरा काबुल से आ रहा है। मतलब ये जो है ना रेट जो है ना थोड़ा सा अपवर्ड ट्रेंड है इसका जा रहा है फेडरल गवर्नमेंट से कि भी इसको जो है ना इंपोर्ट किया जाए ताकि ये जो है ना चीज़ें स्टेबल हो सके। तो जब ये चीज़ें आ जाएंगी तो इंशाल्लाह रेट भी डाउन हो जाएंगे। रही दूसरी बात कि यहाँ जो ओवर चार्जिंग का इशू है तो ये गाय बगाए मैं खुद बीइंग प्राइस मजिस्ट्रेट में इसको चेक करता रहता हूँ और जुर्माने भी करते हैं। आज भी मैंने यहाँ पे जुर्माने किए हैं। जी बिल्कुल। THQ अस्पताल में मिनी ICU वार्ड का आगाज कर दिया गया। अपडेट करेंगे इस हवाले से इमरान अकबर। हाँ जी बिल्कुल, अहमदपुर शर्के के THQ अहमदपुर शर्के में मिनी ICU का इफ्तिताह हो चुका है और यहाँ पर बाकायदा से दिल के मरीजों का ट्रीटमेंट भी किया जा रहा है। इस वक्त हमारे साथ डॉक्टर वसीम सिंधु साहब मौजूद हैं जो यहाँ के इंचार्ज भी हैं। हम उनसे जानेंगे। सर बताइएगा कि माशाल्लाह रोज़ बरोज़ तरक्की होती जा रही है THQ की, इस हवाले से आगाह कीजिएगा हमारे नाजरीन को। ये हमने एक मिनी ICU बनाया जिसमें कार्डियक मोनीटर्स जिसके साथ सारे गैजेट्स अटैच हैं और जो भी दिल का पेशेंट या कोई क्रिटिकली सिक पेशेंट आता है उसके लिए हमने मिनी ICU इस्टेब्लिश किया। यहाँ पे तमाम सहूलियात मैसर हैं और हर मरीज़ को जो उसकी बीमारी होती है उसके हिसाब से ट्रीट किया जाता है। कोई मरीज़ दिल का जो आता है पहले हम रेफ़र करते थे, अब हम यहाँ पे इनिशियल ट्रीटमेंट देते हैं, यहीं पे हम उसे इंजेक्शन वगैरह लगाते हैं और उसके बाद कोई क्रिटिकल ज़्यादा होता है तो उसके लिए फिर एंजियोग्राफी की सहूलियत यहाँ पे नहीं है तो उसके लिए हम इसे बहावलपुर रेफ़र करते हैं। सर ये दिल के मरीजों में इस वक्त तक कितने अहमदपुर शर्किया से रोज़ाना की बुनियाद पर मरीजों को रेफ़र किया जाता था, अब कितने मरीज ट्रीट किए जाते हैं? अब जो ब्लड प्रेशर पहले हाई होने की वजह से, कार्डियक मोनीटर ना होने की वजह से जो मरीज़ रेफ़र होते थे वो सारे यहीं ट्रीट हो रहे हैं। अब सिर्फ हार्ट अटैक का मरीज़ जो सीरियस होता है वो रेफ़र किया जाता है बहावलपुर में, बाकी सारे मरीज़ यहीं पे ट्रीट किए जा रहे हैं। बाकी सारे मरीज़ यहीं पे ट्रीट किए जा रहे हैं इस वक्त अहमदपुर शर्किया। बहुत शुक्रिया इमरान अकबर। आपको अपडेट करेंगे लिया से, जहां चौबारा चक 301 में भाई ने बहन को गोली मारकर कत्ल कर दिया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम आबिद ने मामूली तकरार पर शादीशुदा बहन को सर में गोली मारी। पुलिस के मुताबिक मुलजिम फरार होने में कामयाब हो गया। लाश पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दी गई है। लाश को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। लिया चौबारा चक नंबर 301 में भाई ने बहन को गोली मारकर कत्ल कर दिया है। रहीमर खान में सेहत और सफाई की अबतर सूरत हाल, पीपल्स पार्टी के रहनुमा मियां आमिर शहबाज ने हुकूमत पर तनकीद कर दी। इस हवाले से मजीद जान लेते हैं नुमाइंदा ब्यूरो चीफ आसिम सिद्दीक से। जी आसिम बताइएगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा मियां आमिर शहबाज की जानिब से सेहत की सहूलियात का जो फुकदान है उस पर खदशात का खुद ही तो शॉर्ट बोला था। खान की गली कूचों में जो सीवरेज का पानी है, नाकिस इंतजाम हैं सफाई के, उसके पर भी खदशात का इज़हार किया जाए। मियां आमिर शहबाज साहब, सफाई होगी तो सेहतयाबी होगी, अगर सफाई नहीं होगी तो सेहतयाबी कैसे मुमकिन है? और सेहत की सहूलियत के हवाले से शेख जायद हॉस्पिटल बड़ा हॉस्पिटल है, क्या इसमें अमूमी तौर पर देखा जाता है कि दावे तो किए जाते हैं सेहत के हवाले से हम बेहतरीन इंतजाम किए जा रहे हैं मगर अमली तौर पर इक़दाम नज़र नहीं आ रहे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। जो इस वक्त रहीम यार खान है वो मैं समझता हूँ अपने दौर के तारीख दौर लफ्ज़ में इस्तेमाल करूँ उसमें से गुजर रहा है। अभी आप हॉस्पिटल की बात ले लें कि CT स्कैन जो मशीन है वो यहाँ की ख़राब है,
प्राइवेट लोगों को ठेके दिए हुए हैं ताकि पेशेंट वहाँ डॉक्टर को चेक करवाए और सिटी स्कैन जो है वो बाहर से करवा के आए। और शहर की सफाई के हवाले से हालात ये हैं कि बारिशों को हुए अरसा गुजर गया है, उसी का नाम लेके बार बार ये कहा जा रहा है कि जी बारिशों का पानी है। ये सीवरेज का पानी है मेरे भाई, इसको निकालने के लिए सीवरेज सिस्टम को ठीक करना बड़ा ज़रूरी है। हालात ये है कि बहुत से लोग सिर्फ सोशल मीडिया पर एक्टिव हुए हैं, वो ये चाहते हैं कि उनकी तस्वीरें जो हैं वो सोशल मीडिया पर रहें। वो कभी गटर का कोई ढक्कन उठा के उससे तस्वीरें बना रहे हैं, कहीं गंदगी का कोई ढेर पड़ा है उसके साथ तस्वीरें बना रही हैं। मेरी उन तमाम लोगों से ये अपील है कि बराए मेहरबानी रहीम यार खान के शहरियों पर रहम करें ताकि ये जो खूबसूरत शहर है इसकी खूबसूरती में इजाफा हो, यहाँ के रहने वाले सेहतमंद हों, हमारी आने वाली नस्ल जो है वो भी तंदुरुस्त हो और मुल्क की तरक्की के लिए काम करे। इसमें मैं मशवरा ये देना चाहता हूँ कि यहाँ की इंतज़ामिया को चाहिए कि शहरियों को मिलाकर एक एसोसिएशन कह लें या एक कमेटी बनाई जाए, बल्कि एसोसिएशन का लफ्ज़ ठीक नहीं है, कमेटी बनाई जाए जो हर महल्ले हर गली से कुछ लोगों को लेके उनकी कमेटी बनाकर शहर की बेहतरी सफाई के लिए जो इंतज़ामिया के साथ मिलकर काम करे और शहर को अपनी असल हालत में लेके आए। बिल्कुल, शहर को साफ सुथरा रखना शहरियों का भी फर्ज है, मगर इसके शुक्रिया ब्यूरो चीफ आसिम सिद्दीक, आप तफसीलात बता रहे थे। अभी रुख करेंगे डीजी खान का, जहां पीपल्स पार्टी हुकूमत के खिलाफ मुतहरिक हो गई। डीजी खान में पीपल्स पार्टी का हुकूमत मुखालिफ लाहे अमल तैयार। पीपल्स पार्टी डीजी खान के शिबली शबखेज पेश हैं। बात करेंगे इस हवाले से मोहसिन मुल्क से। मोहसिन बताएगा क्या लाहे अमल बनाया गया है। डेरा गाजी खान में पीपल्स पार्टी क्या कर रही है, क्योंकि आइंदा आने वाले दिनों में ग्रैंड लाइन्स ने एहतजाज का कॉल कर दिया और हुकूमत के ऊपर इस वक्त डीजी खान में भी तनकीद का सिलसिला जारी है। हमारे साथ पीपल्स पार्टी के बड़े अहम सीनियर रहनुमा शिबली शबखेज साहब मौजूद हैं। शिबली साहब बताइएगा कि हुकूमत जिस तरीके से आपको काउंटर चेक कर रही है तो यहाँ पे क्या सूरत हाल है, और ग्रैंड लाइन्स जिस तरीके से एहतजाज की कॉल दी हुई है, क्या आप लोग भी बाहर निकलेंगे? जी बड़ी मेहरबानी हुसैन भाई, क्यों नहीं निकलेंगे। हमारी क़यादत जब भी हमें पुकारेगी, जिस दिन भी हमें पुकारेंगे, इंशाअल्लाह हर वर्कर, हर टिकट होल्डर, हर यूनियन कौंसिल से लोग इस एहतजाज में शरीक होंगे। और इंशाअल्लाह आप देखिएगा ये जो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इन्होंने जिस तरह नैब का इस्तेमाल शुरू किया हुआ है, इनको पता लग जाएगा कि सियासी जमातें जब इकट्ठी होती हैं और एहतजाज की कॉल देती हैं तो किस तरह उनके वर्कर्स इनको आके सपोर्ट करते हैं और एहतजाज करते हैं। आप देखिएगा इंशाअल्लाह। और वैसे भी हमारे इलाके में पूरे साउथ पंजाब में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बहुत बड़ा वोट बैंक है। इंशाअल्लाह जो ही हमारी क़यादत की कॉल आएगी हम एहतजाज करेंगे। इस्लामाबाद जाना पड़े धरना देने? अरे भाई कहीं भी जाना पड़े, ये क्या बात है कि इस्लामाबाद जाना पड़े। हाँ एक बात है कि जब सब जमातें धरने का कह रही थी, हमारी क़यादत कह रही थी कि इस तरह मत करें, हुकूमत को चलने दें, देख लें कुछ अरसा। लेकिन ये जो आज इमरान नियाजी जो बैठा है, ये कल्चर इसने दिया है इस कौम को कि हर बंदा आज धरने की बात करता है। हक है हम लोगों का, तमाम सियासी जमातों का। इसलिए पीपल्स पार्टी की क़यादत, पीपल्स पार्टी का वर्कर, पीपल्स पार्टी का सपोर्टर आपको पता है बड़ा ब्रॉड माइंडेड है। दुआ करें कि बाकी जमातें एहतजाज करेंगे। बहुत शुक्रिया मोहसिन, आपने अपडेट किया। मुल्तान में कायदे मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी, लीगी क़यादत का हुकूमत पर इंतकामी कार्रवाइयों का इल्जाम। तर्जुमान वज़ीर आला पंजाब नदीम कुरैशी की जानिब से लीगी इल्जाम मुस्तरद कर दिए गए। मजीद बात कर लेते हैं जुनेद अनवर से। जुनेद बताइएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, कायद मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी अपोजिशन हलकों की जानिब से मजम्मत की जा रही है और हुकूमत की इंतकामी कार्रवाई करार दिया जा रहा है। इस हवाले से तर्जुमान वज़ीर आला पंजाब नदीम कुरैशी मौजूद उनसे बात करते हैं। नदीम साहब, साबिक वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी नैब की जानिब से इंतकामी कार्रवाइयाँ करार दी जा रही हैं, आप इसको किस नजर से देखते हैं? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखें, ऐसा कतन कुछ नहीं है, किसी किस्म की कोई इंतकामी कार्रवाई नहीं है। तहरीक इंसाफ रूल ऑफ लॉ पे यकीन रखती है, तहरीक इंसाफ पाकिस्तान के आइन और कानून पर यकीन रखती है। ये तमाम केसेस इनके अपने मुख्तलिफ अदवार में शुरू हुए जो मंतकी अंजाम की तरफ बढ़ रहे हैं। मैं समझता हूँ अपोजिशन के दोस्तों को
جب ان کے حق میں فیصلے آتے ہیں تو یہ جس طرح سے بغلے بجاتے ہیں، تو جو فیصلے میرٹ پر آئے ان کے خلاف بھی آئے تو ان کو اسی طرح سے ان پر بھی صبر کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ شہباز شریف صاحب 3 بار یہاں کے چیف منسٹر رہے ہیں پنجاب کے، اگر اتنی بڑی منی لانڈرنگ ہوئی ہے، جو پاکستان کی بینکوں سے ٹرانزیکشنز ہوئی ہیں ملازموں کے نام پہ، جن کا 15,000 روپے جن کی سیلری ہے، ان کے اکاؤنٹ سے اربوں روپے کی ٹرانزیکشنز ہوئی ہے، شہباز شریف صاحب کو اس کا جواب دینا چاہیے۔ جی بالکل، ترجمان وزیر اعلیٰ پنجاب ندیم قریشی کی جانب سے اپوزیشن کی جانب سے جو کسی قسم کی انتقامی کارروائی نہیں کی جا رہی۔ جنید انور، آپ ہمیں تفصیلات بتا رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ بھی آپ کو بتائیں، اسلامیہ یونیورسٹی نے طلبہ کو یونیورسٹی لانے کا حتمی پلان ترتیب دے دیا۔ یونیورسٹی نے تمام سیمیسٹرز کو 2 فیز میں تقسیم کر کے کلاسز شروع کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اپڈیٹ کریں گے اس حوالے سے بیورو چیف طیب سیف، طیب بتائے گا۔ جی بالکل، حکومت پاکستان کی جانب سے تمام تر تعلیمی ادارے کھولنے کا جو فیصلہ کیا گیا تھا، اس کے تحت اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور باقاعدہ اوپن تو ہو گئی تھی، جس کے تحت انہوں نے امتحان بھی لیے ہیں، اور خاص طور پر جو اپنے نئے ایڈمیشن سیزن ہیں، جو اپنے نئے ایڈمیشنز ہیں وہ بھی بہت اچھے طریقے سے کیے ہیں۔ لیکن ابھی تک یہ فیصلہ نہیں ہو پا رہا تھا کہ جو پہلے سے زیر تعلیم طلبہ ہیں اور جن کے نئے انہوں نے ایڈمیشنز کیے ہیں، ان تمام کو کلاسز کے اندر سوشل ڈسٹینسنگ کو مینٹین رکھتے ہوئے کیسے بلایا جائے اور ہاسٹل کے اندر ان کو اکوموڈیشن کیسے دی جائے، اس کا فیصلہ نہیں ہو پا رہا تھا۔ لیکن اب یونیورسٹی نے یہ بھی فیصلہ کر لیا ہے اور تمام طلبہ کو یونیورسٹی بلانے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس کے لیے ایک جو ہفتے کے دن کی چھٹی تھی اس کو ختم کر دیا گیا ہے، تاکہ یونیورسٹی 6 دن اوپن رہے پہلے، جبکہ یونیورسٹی 5 دن اوپن رہتی تھی۔ اور جو کلاسز ہیں وہ صبح 8 بجے شروع ہوں گی اور شام 6 بجے تک مختلف جو ٹائمز کے اندر وہ جاری رہیں گی، اور جو مختلف سیمیسٹرز کو مختلف اوقات کار کے اندر بلایا جائے گا۔ اس کے ساتھ اگر ہم بات کرتے ہیں یونیورسٹی میں ہاسٹل کے رہنے والے طلبہ کی، تو ان کو بھی صرف اسی دن بلایا جائے گا، ان کو رہنے کی اجازت دی جائے گی جس دن ان کی کلاس ہوگی۔ آن لائن کلاسز لینے والے طلبہ یا جن کی چھٹی ہوگی ان کو ہاسٹل کے اندر رہنے کی اجازت کسی صورت بھی نہیں دی جائے گی، جبکہ جو سیمیسٹر ہے اس کو بھی۔ بہت شکریہ طیب سیف، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ نیشنل T20 ٹورنامنٹ کے میچ ملتان اسٹیڈیم میں جاری ہیں۔ آج سے 3 بجے پہلا میچ بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے درمیان کھیلا جائے گا، جبکہ دوسرا میچ رات 7:30 بجے سینٹرل پنجاب اور سندھ کے مابین کھیلا جائے گا۔ اس حوالے سے مزید جان لیتے ہیں علی ریاض سے۔ جی علی، بتائیے گا میچز کے حوالے سے۔ جی بالکل، ملتان کے اسٹیڈیم میں نیشنل T20 کی جو میچ ہے وہ جاری ہے، اور جو آج اس کا تیسرا روز ہے، اور آج جو میچ کھیلے جائیں گے وہ یہ ہے کہ پہلے دوپہر 3 بجے آج جو میچ کھیلا جائے گا وہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا کی ٹیموں کے مابین کھیلا جائے گا، جبکہ 7:30 پر جو میچ کھیلا جائے گا وہ سینٹرل پنجاب اور جو سندھ ہے اس کی ٹیموں کے مابین کھیلا جائے گا۔ تو جیسے جیسے کرکٹ کے میچ کھیلے جا رہے ہیں ویسے ہی ملتان کے شہری جو ان کو جوش و جذبہ بھی دے دی۔ میں موجود ہوں ملتان کرکٹ اسٹیڈیم کے باہر، اور یہاں پر شہری بڑے کثیر تعداد میں موجود ہیں، پرجوش ہیں۔ شہریوں کو یہ کہنا ہے کہ اسٹیڈیم میں میچ نہیں دیکھ سکتے تو کیا ہوا، گھر میں میچ دیکھیں گے اور خوب انجوائے کریں گے۔ کچھ شہری موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں، ان سے جانتے ہیں کیا کہنا چاہیں گے۔ نیشنل T20 کے میچ کھیلے جا رہے ہیں ملتان میں، اسٹیڈیم میں تو نہیں دیکھ رہے، تو کیسے دیکھو گے؟ یہ ہے کہ کورونا کی وجہ سے اسٹیڈیم میں تو ہم نہیں جا سکتے، لیکن ہمیں یہ خوش آئند بات ہے کہ یہ میچز اب دوبارہ سے ہو رہے ہیں اور ہم گھر میں بیٹھ کے بالکل اس کو انجوائے کرتے ہیں، بہت اچھا محسوس کرتے ہیں اور اپنے پسندیدہ کھلاڑیوں کو ٹی وی پہ دیکھ کے سپورٹ کرتے ہیں۔ اور آج کے جو میچز ہیں انشاءاللہ 3 بجے 3:30 بجے میچ سٹارٹ ہوتے ہیں، تو سارے جو دوست احباب ہوتے ہیں 3:30 بجے ٹی وی کے سامنے بیٹھ جاتے ہیں اور خوب انجوائے کرتے ہیں۔ جی، دوست احباب سب لوگ ٹی وی کے سامنے مل کر بیٹھ جاتے ہیں اور خوب انجوائے کرتے ہیں۔ ملتان کے شہری نے یہ طریقہ ڈھونڈ لیا ہے، میچ سے محسوس ہو جائے گا۔ مزید شہری موجود ہیں، آپ بتائیں کیا کہنا چاہیں گے، میچ انجوائے کر رہے ہیں ٹی وی پر دیکھ کر؟ انشاءاللہ میچ انجوائے کر رہے ہیں، ہم بہت خوش ہیں کہ پاکستان میں ملتان میں پھر سے کرکٹ میچ پھر سے ہو رہے ہیں اور ٹیم واپس آ گیا ہے۔ انشاءاللہ بہت انجوائے کریں گے، ٹی وی پہ گھر جا کے دیکھیں گے، 3:30 بجے میچ شروع ہوگا اور بہت انجوائے کریں گے۔ جی بہت انجوائے کریں گے۔ ملتان کے جو شہری ان کے جذبات ہیں، احساسات ہیں، کہہ رہے ہیں کہ کیا ہوا اگر اسٹیڈیم میں جا کر نہیں دیکھ سکتے تو گھر میں بیٹھ کر دوستوں کے ساتھ محفل لگا کر دیکھیں گے۔ شہری کہتے ہیں کہ جیسے ہی میچ شروع ہوتا ہے تو اس سے آدھا گھنٹہ قبل ہی تمام دوستوں کی محفل جڑ جاتی ہے اور مل کر میچ دیکھتے ہیں، خوب انجوائے کرتے ہیں۔ نیشنل T20 ٹورنامنٹ کے میچز ملتان کرکٹ اسٹیڈیم میں جاری ہیں۔ علی ریاض، آپ تفصیلات بتا رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ اور ابھی کے لیے اتنا ہی۔